बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 जनवरी 2021 बरोज़ सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो आपके लिए वाहिद ज़रिया इन्फो टीवी है, जो सऊदी अरब की सच्ची और ऑथेंटिक खबरें लेकर हाजिर होता है। तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक बर वक्त खबरें पहुँच सकें। आज शाम की पहली खबर शामिल करते हैं। आइंदा साल पहली क्लास से अंग्रेज़ी पढ़ाई जाएगी। वज़ारत तालीम के तर्जुमान इब्तिसाम अल शहरी ने कहा कि सऊदी अरब के तमाम सरकारी स्कूलों में आइंदा साल पहली क्लास से अंग्रेज़ी पढ़ाई जाएगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने मुकामी टीवी चैनल से बात करते हुए कहा कि चौथी क्लास के बच्चों में डिजिटल महारतें पैदा करने के लिए खसूसी तालीम दी जाएगी। सऊदी अरब बिजली की 50% ज़रूरियात तजदीद पजीर तवानाई से पूरी करेगा। सऊदी अरब में किंग अब्दुल्ला एटॉमिक एनर्जी सिटी के चेयरमैन डॉक्टर खालिद अल सुल्तान ने कहा है कि सऊदी अरब काबिल तजदीद तवानाई यानी सोलर एनर्जी का मुस्तकबिल का शोबा तैयार कर रहा है। इसके तहत सोलर एनर्जी पजीर तवानाई की सनतें, तहत सहूलतें, टेक्नोलॉजी और अफरादी क़ुव्वत की तरबियत जैसे काम अंजाम दिए जाएंगे। किंग अब्दुल्ला इकनॉमिक एनर्जी सिटी के चेयरमैन ने आलमी जो एजेंसी की जनरल असम्बली के 11वें सेशन से इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि सऊदी अरब 2030 तक 50% बिजली की तैयारी में सोलर जो एनर्जी होगी उस पर डिपेंड करेगा, जबकि 50% बिजली जो होगी वो गैस से तैयार की जाएगी। उम्रा ज़ायरीन की परवाज़ें जद्दा पहुँच रही हैं। सऊदी अरब में महकमा पासपोर्ट ने कहा कि बैरून मुल्क से उम्रा ज़ायरीन की परवाज़ें सऊदी अरब पहुँच रही हैं। बैरून मुल्क से आने वाले उम्रा ज़ायरीन की इमिग्रेशन की कार्रवाई जद्दा के किंग अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जो है वो निपटाई जा रही है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा रीजन पासपोर्ट के डायरेक्टर मेजर जनरल अब्दुल्ला अल मशेखी ने बताया कि पासपोर्ट अहलकार उम्रा ज़ायरीन को जद्दा पहुँचने और यहाँ से वतन वापस जाते वक्त इमिग्रेशन की सहूलत फराहम कर रहे हैं। सारा काम रिकॉर्ड वक्त में अंजाम दिया जा रहा है। इस हवाले से कोरोना वायरस से बचाव के लिए मुकर्रर सफ़ीद की गैर मामूली पाबंदी की जा रही है। मेजर जनरल अल मशेखी ने बताया कि उम्रा ज़ायरीन को इमिग्रेशन की सहूलत फराहम करने के लिए एयरपोर्ट पर तजर्बाकार अमला और जदीद तरीन मशीनें मुहैया की गई हैं। खरूज अदा के लिए पासपोर्ट की कम अज़ कम मुद्दत कितनी? सऊदी अरब में कोरोना वायरस के हवाले से एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पर 2 हफ्ते के लिए आर्जी पाबंदी आयद की गई थी। आर्जी पाबंदी का मकसद बरतानिया समेत यूरोपीय ममालिक में कोरोना की नई तब्दील होने वाली शक्ल से लोगों को महफूज रखना था। सऊदी अरब में रहायशी कवानीन से मुतल्लिक सामईन इन्फो टीवी की जानिब से मुख्तलिफ मौजू पर सवालात अरसाल किए जाते हैं, जिनके जवाब हाज़िर खिदमत हैं। सैयद खालिद कहते हैं कि मेरे पासपोर्ट की मुद्दत में अभी 25 दिन बाकी है। मुझे 15 दिन के लिए खरूज अदा वीज़ा मिल सकता है या नहीं? महकमा पासपोर्ट जवाज़ात के कानून के मुताबिक खरूज अदा हासिल करने के लिए लाजमी है कि पासपोर्ट की मुद्दत कम अज़ कम 3 महीने की हो। मुकर्रर मुद्दत से कम होने पर सिस्टम खरूज अदा की कमांड को कबूल नहीं करेगा। आपको चाहिए कि पासपोर्ट की तजदीद कराएं, उसके बाद खरूज अदा वीज़ा हासिल करें। अगर आपको एमरजेंसी में जाना है तो उसके लिए आप सफारत खाने से रुजू करें, जहां वो पासपोर्ट पर मैनुअल तरीके से 6 माह की एक्सटेंशन दे देंगे, जिसके बाद आपके पासपोर्ट की मुद्दत में होने वाली तोसी को जवाज़ात के सिस्टम में एंटर किया जाएगा, ताकि जवाज़ात के सिस्टम में वो अपडेट हो जाए। सिस्टम में पासपोर्ट की मुद्दत में तोसी होने के बाद आप खरूज अदा हासिल कर सकते हैं। आदिल अहमद कहते हैं, मैं 3 महीने की छुट्टी आया था। मेरी वापसी जो थी वो 24 दिसंबर 2020 को होना थी, मगर सऊदी अरब में बैनुल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी की वजह से जो है वो डिले हो गई थी। अभी जो है मेरा खरूज अदा एक्सपायर हो चुका है। कंपनी वालों को मैंने लिखा भी है, ईमेल भी की है, वहाँ से कोई जवाब नहीं मिला। मैं क्या कर सकता हूँ? बरतानिया और यूरोपीय ममालिक में कोरोना की दूसरी लहर की वजह से जो 2 हफ्ते की पाबंदी आयद की गई थी, उसमें काफ़ी लोगों के एग्जिट वीज़ाज़ जो हैं वो एक्सपायर हुए थे, लेकिन उसमें हुकूमत की जानिब से आपके कफ़ील आपकी कंपनी को अबशर अकाउंट पर सहूलत दी गई है कि वो खरूज अदा की फ़ीस 1 महीने के लिए जो कि 100 रियाल बनती है, उसकी अदायगी के बाद तोसी करा सकते हैं। और जो है अगर आपकी कफ़ील या आपकी कंपनी इसके बारे में आपके ईमेल्स का जवाब नहीं दे रहे, तो इसके बारे में तो और कोई और तरीका नहीं है कि आप दोबारा से अपने खरूज अदा को बढ़ा सकें। आपको किसी न किसी ज़रिए से अपनी कंपनी से ही रब्ता करना होगा। जलील अहमद कहते हैं, मैंने फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा हासिल किया हुआ है, जिसकी आखिरी तारीख 31 जनवरी है, जबकि परवाज़ें क्या दोबारा बंद होने के चांसेस हैं, तो अगर होती हैं तो इस सूरत में क्या करना होगा? खरूज नहाई यानी फ़ाइनल एग्ज़िट लगाए जाने के बाद 60 दिन की मुद्दत होती है। इस दौरान सफ़र करना होता है। मुकर्रर मुद्दत ख़त्म होने के बाद जुर्माना आयद किया जाता है।
فلائٹس کے حوالے سے اگر جو آپ نے بات کی ہے، فلائٹس کے لیے فی الوقت تو ایسی کوئی امید نظر نہیں آتی کہ ایسا کچھ ہوگا۔ انشاءاللہ اب تمام جو ہے سچویشن بہتر ہوتی جا رہی ہیں۔ سعودی عرب کی طرف سے اعلان بھی کیا جا چکا ہے کہ 31 مارچ 2021 سے ہر طرح کا سفر بحال کر دیا جائے گا، اس لیے آپ ٹینشن فری ہو کر جا سکتے ہیں۔ مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں۔ 83,000 غیر ملکیوں نے کویتی لیبر مارکیٹ کو خیر باد کہہ دیا۔ گزشتہ 3 مہینے کے دوران 83,574 غیر ملکیوں نے کویتی لیبر مارکیٹ کو خیر باد کہہ دیا۔ مقامی اخبار القبض کے مطابق وزارت محنت کے ذرائع نے کہا ہے کہ گزشتہ سال ستمبر سے دسمبر تک غیر ملکیوں کی بڑی تعداد ملک چھوڑ چکی ہے۔ کویتی سرکاری اور پرائیویٹ ادارے حکومتی پالیسی پر عمل کرتے ہوئے غیر ملکی کارکنوں کی تعداد کم کر رہے ہیں۔ غیر ملکیوں کی جگہ کویتی شہریوں کو بھرتی کرنے کا تیزی سے سلسلہ جاری ہے۔ سعودی شہریوں کو جہازوں کی مرمت کی تربیت دینے کا معاہدہ۔ سعودی عرب میں جہاز کے معائنے، جانچ پڑتال اور مرمت کے ادارے سعودی ایروسپیس انجینئرنگ انڈسٹریز اور ہوا بازی کے علوم کے کالج پرنسس سلطان ایویشن اکیڈمی نے جو ہے ٹیکنالوجی کے ساتھ ایروناٹکس کے ساتھ ایک مشترکہ تربیتی معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق اس معاہدے کا مقصد تربیتی پروگراموں کا تبادلہ اور تربیت یافتہ لوگوں پر مشتمل گروپ کو تیار کرنا ہے۔ یہ معاہدہ سعودی ایئر لائن کے ڈائریکٹر جنرل ابراہیم العمر کی موجودگی میں طے پایا تھا۔ پاکستان سمیت کئی ملکوں کے لیے ایمریٹس ایئر لائن کا رعایتی پیکج۔ متحدہ عرب امارات کی ایمریٹس ایئر لائن نے سفر کے لیے پرکشش پیکیجز متعارف کیے ہیں۔ خاندان کے افراد اور دوست احباب نئے سال کے دوران اپنے وطن بھی سستے ٹکٹ استعمال کر کے جا سکتے ہیں۔ مختلف نئے ملکوں کی دریافت کے لیے سیاحت کا شوق بھی پورا کر سکتے ہیں۔ الامارات اليوم کے مطابق ایمریٹس ایئر لائن نے بیان میں کہا کہ اکانومی کلاس کا ٹکٹ دبئی سے کراچی کا 1055 درہم میں ہوگا، استنبول کا 1605، قاہرہ کا 1695، ماسکو 1995، لاس اینجلس 4995، جبکہ دبئی سے کراچی کے لیے بزنس کلاس کا ٹکٹ 4495، ماسکو کے لیے 9995 ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن کا کہنا ہے کہ 19 جنوری سے 2 فروری 2021 تک 15 جون 2021 تک کے سفر کے لیے ریزرویشن ہوگی۔ اس کے علاوہ ڈیٹ کی چینج جو ہے وہ تبدیلی کرانے کے لیے فلیکسیبلٹی کی بھی آپشن موجود ہوگی، اس کے لیے بھی بکنگ کرائی جا سکتی ہے۔ جدہ سمندری سیاحت کے شوقین افراد کا مرکز بن گیا۔ سعودی عرب کا ساحلی شہر جدہ، جسے بحیرہ احمر کی دلہن بھی کہا جاتا ہے، سمندری سیاحت کے شائقین کا مرکز بن گیا۔ موسم سرما کے دوران منفرد سمندری سیاحت کے پروگرام ہو رہے ہیں، جبکہ یہاں کے پہاڑی علاقوں میں خیموں کی سیاحت بھی متعارف کرائی جا رہی ہے۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق محکمہ سیاحت نے الشتہ ہولگ کے عنوان سے سیاحت کا پروگرام شروع کیا ہے۔ جدہ پرکشش ساحلوں اور خوبصورتی قدرتی مناظر کے لیے مشہور ہے۔ جدہ میں سال بھر سمندری کھیلوں کی سہولیات مہیا رہتی ہیں، تاہم اس سال موسم سرما میں اس کا رواج عروج کو پہنچ چکا ہے۔ گزشتہ سالوں کے مقابلے میں سمندری کھیلوں کی تعداد اور رنگا رنگ میں بڑا اضافہ ہوا ہے۔ فیملی اور فرینڈز گروپ کے لیے تیراکی، غوطہ خوری، سمندری سیر سپاٹے اور تیز رفتار بوٹس چلانے جیسے بہت سارے پیکیجز متعارف کرائے گئے ہیں۔ نزاہا نے مقدمات کے عدالتی فیصلے جاری کر دیے۔ سعودی اینٹی کرپشن اتھارٹی نے 7 فوجداری مقدمات شروع کیے ہیں اور 7 مقدمات کے عدالتی فیصلے جاری کر دیے۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق نئے مقدمات میں وزارت صحت، محکمہ موسمیات، وزارت بلدیات اور دیہی امور، ایک کمپنی اور یونیورسٹی کے 2 اساتذہ سمیت 69 افراد شامل ہیں، جنہیں کرپشن کے متعدد الزامات کا سامنا ہے۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔